मक्का उस शख्स को 100 ऊंट देगा जो मोहम्मद को लाएगा। वो 3 है, मोहम्मद, अबू बकर और उरिकत, उन्हें ले जाने वाला बद्दू। वो यहाँ नहीं हो सकता। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इसी दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के यहाँ वापस पहुँच चुके थे और किसी ताख़ीर के बगैर वो मकान की खिड़की से नीचे की तरफ उतर गए जहाँ 2 ऊँट पहले ही इनके मुंतज़िर खड़े थे। इनमें से एक पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे पर हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु सवार हुए। इनके फर्जंद हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु इनके पीछे बैठे। पहले से तैयार मंसूबे के मुताबिक वो कोहे सोर में वाक़ई गार की जानिब रवाना हुए। ये गार कदरे जनूब की जानिब यमन की राह में पड़ता था। इन्हें मालूम था कि जो ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गायब होने की खबर निकलेगी तो तलाश करने वाली टोलियां सबसे पहले शहर के करीबी इलाकों में शुमाली सिमत की जानिब दौड़ेंगी। हदूद मक्का से थोड़ी ही दूर निकलकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ऊँट रोका और मुड़कर मक्का की जानिब देखते हुए फरमाया, अल्लाह की ज़मीन पर तू मुझे सबसे ज़्यादा महबूब है और अल्लाह भी तुझे महबूब रखता है। अगर मेरी कौम ने मुझे तेरी सरजमीन से ना निकाला होता तो मैं तुझे कभी ना छोड़ता। दोस्तों, हज़रत आमिर बिन मुगीरा रज़ी ताला अन्हो, जिन्हें हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो ने ग़ुलाम की हैसियत से ख़रीद कर आज़ाद करने के बाद अपनी भेड़ों की गला बानी सौंप दी थी, वो अपना गला समेत आपके पीछे पीछे आ रहे थे ताकि ऊँट के कदमों के निशान कम पड़ जाएं। गार तक पहुंचकर हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो ने अपने बेटे को ऊँट समेत वापस कर दिया। इन्हें हदायत की कि मक्का में लोग जो कुछ बातें करें इन पर कान लगाकर सुनने के बाद वापस आकर इन्हें खबर करें। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह अन्हु की जिम्मेदारी थी कि वो आम मामूल के मुताबिक दूसरे गल्लाबानों के साथ अपनी भेड़ों को चराने के बाद रात होने पर इन्हें गार की जानिब वापस ले आएं ताकि सोर और मक्का के दरमियान हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी ताला अन्हु के कदमों के निशान मिटते रहें। दूसरी शब हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी ताला अन्हु अपनी बहन सैयदा अस्मा रज़ी ताला अन्हा के साथ खाना लेकर गारे सोर में आए और खबर दी कि कुरैश ने 100 ऊँटों का इनाम इस शख्स को देने का ऐलान किया है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता लगाकर इन्हें मक्का वापस ले आए। घोड़ा सवार तो पहले ही मक्का और यसरब के हर रास्ते की छानबीन कर रहे थे कि इन दोनों को कहीं ना कहीं वो पकड़ लेंगे। चूँकि हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हु भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही गायब हुए थे, इसलिए समझ लिया गया था कि वो इनके साथ हैं। लेकिन बाज़ कुरैश के ख्याल में, जिसका हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी ताला अन्हु को इल्म ना था, वो दोनों मक्का के आसपास की पहाड़ियों में छुपे होंगे। इसके अलावा रेगिस्तान के अरबी जो खोज लगाने के लिए खासे माहिर थे, हत्ता कि अगर भेड़ों का गला 2-3 ऊँटों के पैरों के निशानात के ऊपर से भी गुजर जाए तब भी एक आम किस्म का बद्दू एक निगाह डालते ही ऊँट के पैर के बचे हुए निशानात को पहचान लेने की सलाहियत रखता था। इन्हें इस बात का यकीन नहीं था कि भागने वाले शहर के जनूब की जानिब गए होंगे, लेकिन इतने ज़्यादा इनामात को हासिल करने के लिए हर इम्कान को जांचना ज़रूरी था। और फिर भेड़ों के गले से पहले इस जानिब सफ़र करने वाले ऊँटों के निशानात भी मौजूद थे। तीसरे दिन पहाड़ी की पनाहगाह की खामोशी चिड़ियों की आवाज़ से टूटी। वो समझे कि यह पहाड़ी कबूतरों का एक जोड़ा है जो गार के बाहर गुटरगू कर रहा है और फड़फड़ा रहा है। लेकिन कुछ वक्फे के बाद जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हु को बोलने की आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ें कुछ फासले से आ रही थीं। आवाज़ें आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होती जा रही थीं जैसे ये लोग पहाड़ के एक तरफ चढ़ रहे हैं। आप दोनों को हज़रत अब्दुल्लाह रज़ी ताला अन्हु के आने की उम्मीद तो रात होने तक नहीं थी और अभी गुरूब आफ्ताब में भी कई घंटे बाकी थे। अगरचा अजीब बात यह थी कि वक़्त के लिहाज से गार में मामूल की बजाय कम रोशनी थी। अब आदमियों की आवाज़ें ज़्यादा दूर नहीं थीं। कम से कम 5 या 6 आदमी गार के करीब आते जा रहे थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हु पर निगाह डाली और फरमाया, परेशान ना हो, अल्लाह हमारे साथ है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ख्याल है तुम्हारा इन 2 के बारे में जिनके साथ तीसरा अल्लाह है। दोस्तों, अब इन कदमों की छाप साफ सुनाई दे रही थी जो करीब से करीब तर होती जा रही थी। फिर कदमों की छाप रुक गई। वो लोग गार के बाहर खड़े हुए थे। वो यकीनी अंदाज में बातें कर रहे थे और सब इस बात पर मुत्तफिक थे कि गार में दाखिल होने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस गार के अंदर किसी के होने का कोई इम्कान नहीं। फिर वो जिस राह से आए थे इसी राह पर वापस पलट गए। जब इनके वापसी कदमों की छाप
اور گفتگو کی آواز کم ہو گئی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ غار کے دہانے تک گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ دہانے کے بالکل مقابل غار کے راستے کو ڈھانکتا ہوا ببول کا ایک درخت تھا۔ یہ درخت صبح تک موجود نہیں تھا۔ درخت اور غار کے درمیان ایک مکڑی نے اپنا جالا بنایا ہوا تھا۔ انہوں نے جالے کے اندر جھانکا تو کیا دیکھتے ہیں کہ چٹان کے کھوکھلے حصے میں کہ جہاں غار سے اندر جانے کے لیے پاؤں رکھنا پڑتا تھا، ایک پہاڑی کبوتر نے اپنا گھونسلہ بنایا ہوا تھا، اور ایک کبوتری اسی طرح پاس بیٹھی ہوئی تھی کہ جیسے اس میں انڈے ہوں۔ اس کا نر تھوڑی ہی دور چٹان کی نکر پر بیٹھا ہوا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متوقع وقت پر حضرت عبداللہ رضی تعالیٰ عنہ اور ان کی بہن سیدہ اسما رضی تعالیٰ عنہا کے آنے کی آواز سنی تو بڑے آرام سے مکڑی کے جالے کو جو ان کے تحفظ کا سامان کیے ہوئے تھا ایک طرف کیا اور بڑی احتیاط کے ساتھ کبوتر پریشان نہ ہو جائے غار سے باہر نکالے۔ اس بار حضرت عامر رضی تعالیٰ عنہ بھی ساتھ تھے، مگر ان کا بھیڑوں کا غلہ ان کے ساتھ نہیں تھا۔ حضرت عبداللہ رضی تعالیٰ عنہ اپنے ساتھ اس بدو کو بھی لائے تھے جس کو حضرت ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ نے 2 اونٹ دیے تھے، جن کا انتخاب انہوں نے یثرب کے سفر کے لیے کیا تھا۔ یہ بدو ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، لیکن اس پر بھروسہ تھا کہ وہ اس راز کی حفاظت کرے گا۔ اس کے بارے میں یہ بھی بھروسہ تھا کہ وہ ریگستان کی گود میں پلا بڑا ہونے کی وجہ سے غیر معروف راستوں کو جانتا ہے۔ یہ بدو وادی میں 2 اونٹوں کو سنبھالنے اور ان کا منتظر کھڑا تھا۔ تیسرا اونٹ وہ اپنی سواری کے لیے لایا تھا۔ حضرت ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ نے حضرت عامر رضی تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ بٹھانا تھا تاکہ ان کی ضرورت میں کام آ سکے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی تعالیٰ عنہ نے غار کی بلندی سے نیچے اترنا شروع کیا۔ سیدہ اسما رضی تعالیٰ عنہا اپنے ساتھ رسید کا ایک تھیلا ساتھ لائی تھی، لیکن ایک رسی لانا بھول گئی۔ انہوں نے اپنی کمر سے باندھا پٹکا کھولا اور اس کی لمبائی کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک سے تو تھیلے کو اپنے والد کے کجاوے کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیا اور دوسرے حصے کو اپنی ضرورت کے لیے رکھ لیا۔ اس طرح وہ ذات النداء کین یعنی 2 پٹیوں والی کہلائے۔ دوستو، جب حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 2 اونٹوں میں سے بہتر اونٹ پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ایسے اونٹ پر سوار نہیں ہوں گا جو میرا اپنا نہ ہو۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ ہی کا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، مگر ہاں یہ بتاؤ کہ تم نے اس کی قیمت کیا ادا کی ہے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے قیمت بتائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اسی قیمت پر اس کو خریدتا ہوں۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اس اونٹ کو ہدیہ پیش کرنے پر اصرار نہ کیا، حالانکہ اس سے پہلے کئی بار رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پیش کردہ تحفے قبول کر چکے تھے، لیکن یہ موقع ایک خاص تقدس اور حرمت کا حامل تھا۔ یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت تھی، وہ ہجرت جسے وہ اللہ کی راہ میں اپنے گھر سے اور اپنے وطن سے سارے بندھن توڑ رہے تھے۔ یہ اللہ کے حضور میں ان کی نظر تھی۔ ہجرت کے اس عمل کو لازم تھا کہ وہ خالصتاً ان کی ذات سے متعلق ہو۔ بس وہ سواری جس پر سوار ہو کر اس عمل کی تکمیل ہونا تھی، اس سواری کے لیے بھی ضروری تھا کہ وہ ان کی اپنی ملکیت ہو، کیونکہ یہ سواری بھی اللہ کے حضور نظر کا حصہ تھی۔ اس اونٹنی کا نام قصوہ تھا۔ وہ آخر وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ اونٹنی رہی۔ خیر، ان کی رہنمائی کرنے والا ان کو مکہ سے دور مغرب کی سمت اور قدرے جنوب کی جانب لے گیا، حتیٰ کہ یہ قافلہ بحر حمر کے ساحل تک پہنچ گیا۔ یثرب کا راستہ مکہ کے شمال میں ہے، لیکن بس یہی ایک مقام تھا کہ ان کے سفر کی سمت میں کہیں شمال کا رخ بھی آیا۔ ساحل کے ساتھ ساتھ راستے کا رخ شمال مغربی ہے۔ چند روز تک وہ اسی راستے پر چلتے رہے۔ ان شاموں میں سے ایک پہلی شام کو انہوں نے ماہ ربیع الاول کا نیا چاند دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے نیکی اور رہنمائی کے حلال، میرا ایمان اس ذات پر ہے جس نے تجھے خلق کیا۔ دوستو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نیا چاند دیکھا کرتے تو یہ کلمہ فرمایا کرتے تھے۔ ایک روز صبح کے وقت انہوں نے دیکھا کہ ایک چھوٹا سا کارواں مخالف سمت سے آ رہا ہے۔ اسے دیکھ کر انہیں خطرے کا احساس ہوا، لیکن قریب آنے پر یہ احساس خوشی میں بدل گیا کہ یہ کارواں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے رشتے کے بھائی طلحہ کا تھا، جو شام سے آ رہے تھے، جہاں انہوں نے کپڑا اور دوسرا سامان خریدا تھا۔ اس سامان سے ان کے اونٹ لدے ہوئے تھے۔ راستے میں یثرب پڑتا تھا جہاں انہوں نے قیام کیا تھا۔ ان کا ارادہ
मक्का में सामान बेचकर फौरन वापस होने का था। इन्होंने बताया कि नखलिस्तान यानी यसरब में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ी बेताबी से इंतजार हो रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के रुखसत होने से पहले इन्होंने इन दोनों को तब्दीली लिबास के लिए नफीस सफ़ेद शामी कपड़े का एक एक जोड़ा दिया ताकि आप दोनों नया लिबास पहन लें। तलहा ये नफीस शामी कपड़ा कुरैश के रईसों के हाथ फरोख्त करने के इरादे से लाए थे। तलहा से मुलाकात के बाद इन्होंने अपना रुख शुमाल की जानिब किया और साहिल से हटकर ज़मीन की तरफ हो लिए, फिर शुमाल मशरिक और आखिर में सीधा यसरिब की जानिब। दौरान सफ़र एक मकाम पर वही का नज़ुल हुआ कि यकीनन जिसने आप पर कुरान फ़र्ज किया है दोबारा आपको वतन वापस लाएगा। दोस्तों, गारे सोर से रुखसत के 12वें दिन सुबह सवेरे वो वादी अतीक पहुंच गए। वादी को पार करते हुए वो सख्त नाहमवार स्याह चट्टानों पर चढ़े। इससे कबल कि वो पहाड़ी की चोटी पर पहुंचते सूरज काफी निकल आया था और इसकी तपिश भी बहुत ज्यादा थी। कोई और दिन होता तो वो इस गर्मी में आराम करने के लिए रुक जाते, लेकिन इन्होंने अपने और यसरब के दरमियान आखिरी पहाड़ी को भी तय करने का फैसला किया। पहाड़ी की चोटी पर पहुंचने के बाद इनकी निगाहों के सामने नशेब में मैदान को देखकर ठहरने का सवाल ही खत्म हो गया। वो जगह जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख्वाब में देखी थी, स्याह चट्टानों के दरमियान ऐसी सरजमीन जिसे पानी से खूब सिंचाया गया था, अब इनके कदमों में फैली पड़ी थी। खजूरों के बागात और इनका हल्का सब्जा इन चट्टानों से जिन्हें वो अबूर करके नीचे उतर रहे थे, इस मकाम से 3 मील तक फैला हुआ था। यहाँ से सबसे करीब तरीन मुकाम कुबा था। मक्का से हिजरत करके आने वाले अक्सर मुसलमान अपना पहला क़याम यहीं पर किया करते थे। इनमें से बहुत से ज्यादा अभी तक वहीं पर मुकीम थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहनुमाई करने वाले बदू से फरमाया कि हमें सीधा कुबा में बनी अमर के इलाके में ले चलो और शहर पहुंचने तक कहीं ना रुको। नखलिस्तान के गुंजान इलाकों को इसी नाम से याद किया जाता था और इस शहर को थोड़े ही दिनों में अरबिस्तान के तूलो अर्ज में शोहरत हासिल होने वाली थी और जल्द ही अरब के अलावा दूसरे ममालिक भी इसी शहर के नाम से अरबी में अल मदीना यानी मदीना के नाम से शोहरत मिलने वाली थी। दोस्तों, कई रोज पहले से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का से गायब होने और इनको पालेने वाले को इनाम की खबरें नखलिस्तान में पहुंच चुकी थी। कई दिन से इनकी रवानगी की वजह से कुबा में मौजूद लोग रोजाना ही इनकी आमद की उम्मीद लगाए रखते। हर रोज सुबह नमाज फजर के बाद बनी अमर के लोग आबादी से निकलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के रास्ते की तरफ निकल जाया करते थे। इनके अलावा इस गांव में बसने वाले दूसरे कबाइल के लोग भी होते। फिर कुरैश के मुहाजिरीन जो मदीना जाने की बजाय अभी तक वहीं ठहरे हुए थे, वो भी इनके हमरा खेतों और खजूरों के बागात से परे चट्टानों के सिलसिले थोड़े फासले पर ठहर कर इनका इंतजार करते। जब सूरज की गर्मी की हद अपने रूज पर जा पहुंची तो मजबूर होकर अपने घरों को पलट आते। इस सुबह भी वो लोग इंतजार कर रहे थे, लेकिन इन 4 मुसाफिरों ने पथरीली चट्टानों की ढलानों से उतरना शुरू किया। इन मुसाफिरों के इंतजार में घड़ी हुई आंखें एक बार फिर मायूस होकर पलट चुकी थी, लेकिन नीली और स्याह आतिश फशानी चट्टानों के पस मंजर में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की नई सफ़ेद पोशाक पर सूरज की तेज शवाओं ने चमक पैदा कर दी। एक यहूदी जो इस वक्त अपने घर की छत पर मौजूद था, इसकी निगाह इत्तिफाकन इन पर पड़ गई। वो फौरन समझ गया कि ये आने वाले कौन हो सकते हैं और वो यहूदी भी जानता था कि ये लोग यहाँ पर क्यों जमा होते हैं और वो किसका इंतजार कर रहे हैं। खैर, इस यहूदी ने जोर से पुकार कर कहा, कायला के बेटो, वो आ गए हैं। ऐलान सुनते ही मर्द, औरत और बच्चे फौरन अपने घरों से निकल भागे, लेकिन इन्हें ज्यादा दूर नहीं जाना पड़ा क्योंकि मुसाफिर अब तक खजूर के झुंड के नजदीक आ गए थे। वो दोपहर का वक्त था, हर कोई बेइंतहा खुश था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे खिताब किया कि ऐ लोगों, एक दूसरे को नवीद अमन और सलामती दो, भूखों को खाना खिलाओ, रिश्तों का एहतराम करो और इन घड़ियों में अल्लाह की इबादत करो कि जब लोग सो रहे होते हैं। ऐसा करोगे तो अमन और अमान से जन्नत में दाखिल हो जाओगे। दोस्तों, तय हुआ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुबा के मामूर शख्स कुशम के यहाँ क़याम फरमाएंगे। इन्होंने इससे पहले हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हु की मेज़बानी भी की थी। कुशुम का ख़ानदान बनी उमरो कबीला औस से था। दोस्तों, इसमें शक नहीं कि यसरब के दोनों कबाइल को बराबर मेज़बानी में शिरकत का मौका फराहम करने की अहमियत का ख्याल करते हुए हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु खसरज के एक फ़र्द के यहाँ जाकर ठहर गए। ये गांव मदीना से ज़रा नज़दीक था। 1-2 दिन बाद हज़रत अली करमुल्लाह वजल करीम भी आ गए। इनका क़याम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ
اسی مکان میں رہا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو تمام امانتیں لٹاتے ہوئے 3 دن لگ گئے تھے۔ یہ وہ امانتیں تھیں جو لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھوا کر گئے ہوئے تھے۔ بہت سے لوگ تھے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کو آئے تھے۔ ان میں سے کچھ تو مدینہ کے یہودی تھے جن کی آمد کا مقصد اشتیاق یا تجسس تھا، لیکن دوسری یا تیسری شام کو ایک شخص آیا جس کا ظاہری روپ ہر ایک سے جدا تھا۔ نہ تو وہ عرب تھا اور نہ یہودی۔ ان کا نام سلمان تھا۔ ان کے والد زرتاشی تھے اور وہ اصفہان کے جے نامی گاؤں میں پیدا ہوئے تھے۔ چھوٹی عمر میں ہی عیسائی ہو کر ملک شام چلے گئے۔ شام میں انہوں نے اپنے آپ کو ایک خدا ترس عیسائی راہب سے وابستہ کر لیا۔ راہب نے مرتے وقت سلمان کو موصول کے ایک راہب کی خدمت میں جانے کا مشورہ دیا۔ یہ راہب کی بھی عمر کافی زیادہ تھی، لیکن جہاں تک وہ جانتا تھا یہ راہب سب سے بہتر تھا، اس لیے وہ عراق کے شمال میں چل پڑے۔ سلمان کے لیے یہ ان سلسلہ وار ملاقاتوں کی ابتدا تھی جس میں بزرگ عیسائی عارفین سے ان کی وابستگی رہی، یہاں تک کہ جس آخری قریب الموت راہب سے ان کی ملاقات ہوئی، اس نے سلمان کو بتایا کہ وقت قریب آن پہنچا ہے کہ جب ایک رسول کا ظہور ہوگا۔ اس رسول کو اللہ ابراہیم علیہ السلام کے دین کے ساتھ بھیجے گا۔ وہ عرب میں آئے گا جہاں وہ اپنے گھر کو چھوڑ کر ہجرت کرے گا، ایک ایسی جگہ جو آتش فشانی چٹانوں کے درمیان ہوگی، ایک ملک جہاں کھجور کے بہت سے درخت ہوں گے۔ ان کی نشانیاں یہ ہوں گی، وہ ہدیہ تو کھا لے گا لیکن صدقہ قبول نہیں کرے گا۔ اس کی پشت پر دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت ہوگی۔ سلمان نے اپنے دل میں طے کر لیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملیں۔ انہوں نے قبیلہ کعب کے سوداگروں کے ایک گروہ کو عربستان لے جانے کے لیے پیسے پیش کیے، لیکن جب سوداگر بحر حمر کے شمال میں خلیج عقبہ کے نزدیک وادی القرا پہنچے تو ان سوداگروں نے سلمان کو بطور غلام ایک یہودی کے ہاتھ بیچ دیا۔ وادی القرا میں جب کھجوروں کے جھنڈ دیکھے تو انہیں حیرت ہوئی کہ یہ وہی وسیع تو نہیں جس کی انہیں تلاش تھی، لیکن وہ اس بارے میں پر یقین نہ تھے۔ پھر زیادہ وقت نہ گزرا کہ اس یہودی نے انہیں اپنے ایک رشتے کے بھائی کو فروخت کر دیا جو مدینہ کے قبیلے بنی قریظہ کا تھا۔ سلمان نے جیسے ہی اس سرزمین کی کوالٹیز دیکھی تو انہیں یقین ہو گیا کہ بلا شبہ یہ وہی جگہ ہے جہاں رسول ہجرت کر کے آئیں گے۔ دوستو، سلمان کے پاس اس نئے مالک کا ایک رشتے کا بھائی قبا میں رہائش پذیر تھا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبا پہنچنے پر یہ یہودی اس خبر کو لے کر مدینہ کے لیے روانہ ہو گیا۔ اس نے اپنے بھائی کو کھجوروں کے درخت کے نیچے بیٹھا پایا۔ سلمان اسی درخت کی چوٹی پر کام کر رہے تھے۔ انہوں نے اس کو کہتے سنا کہ اللہ کی لعنت قائلہ کے بیٹوں پر، وہ تمام کے تمام قبا میں اس شخص کے گرد جمع ہیں جو آج ہی مکہ سے ان کے پاس پہنچا ہے اور جس کا دعویٰ ہے کہ وہ رسول ہے۔ دوستو، آخری الفاظ نے سلمان کا دل اس یقین سے بھر دیا کہ اللہ نے ان کی امید پوری کر دی ہے۔ اس خبر کا ان پر اتنا اثر ہوا کہ ان کے جسم پر لرزہ طاری ہو گیا۔ انہیں ڈر لگ گیا کہ کہیں وہ درخت سے نیچے ہی نہ گر جائیں، اس لیے وہ درخت سے نیچے اترے اور قبا سے آنے والے یہودی پر سوالات کی بارش کر دی۔ ان کے آقا نے ناراض ہو کر انہیں واپس اپنا کام کرنے کا حکم دیا، لیکن شام پڑتے ہی انہوں نے بچا کر رکھا ہوا کھانے کا سامان اٹھایا اور چپکے سے قبا کی جانب چل پڑے۔ جب وہ قبا میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام گاہ پر حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سے نئے پرانے صحابہ میں گھرے ہوئے تھے۔ سلمان کو یقین ہو چکا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچے۔ آپ کو کھانا پیش کر کے خاص طور پر کہا کہ یہ خیرات کا کھانا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ کھانا نوش کرنے کا کہا، لیکن خود اس میں سے کچھ نہ کھایا۔ سلمان کو امید بندی کہ ایک نہ ایک دن وہ مہر نبوت بھی ضرور دیکھ لیں گے، لیکن پہلی ملاقات میں ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حضوری اور ارشادات سننا ہی بہت تھا۔ سلمان جب مدینہ واپس پہنچے تو ان کا سینہ فخر کے ساتھ ساتھ جذبہ تشکر سے بھی لبریز تھا۔